बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं खबरगर। मैं हूं सैयद आसिम रज़ा। नाज़रीन, बलूचिस्तान के अंदर हालिया होने वाली दहशत गर्दी के वाक़यात को अगर हम देखें, उसका बग़ौर जायज़ा लें तो फितनतुल हिंदुस्तान के जो हमलावर थे यानी सरमचार या BLA बशीर ब्रिगेड के जो दहशतगर्द थे जिनको जहन्नुम वासिल किया गया, अभी तक तकरीबन ये ऑपरेशन जारी है और 150 से ज़ायद यानी कि 160 के करीब इत्तलात आ रही हैं कि दहशतगर्दों को जहन्नुम वासिल किया गया है, उन हरामखोरों को जहन्नुम वासिल किया गया है। लेकिन जिस तरह इन्होंने ये कार्रवाई की है और ये फ्रस्ट्रेशन का मुज़ाहरा है कि जिस तरह हम देख रहे हैं कि ख़ित्ते के अंदर बदलती सूरत हाल के बाद कुछ ईरान के मामलात भी हम देख रहे हैं, कुछ उनकी जो बैकिंग थी, सपोर्ट थी, वो ख़त्म होती हुई हमें नज़र आ रही है। और उसके बाद उन्होंने पूरा ये जो ऑपरेशन सिंदूर 2 जारी रखा हुआ है, चाहे खैबर पख्तूनख्वा की बात करें या बलूचिस्तान की बात करें, तो यही एक सूरत हाल नज़र आ रही है। उससे एक दिन कबल हमने देखा कि एक बड़ा इफेक्टिव IBO's ऑपरेशन के तहत ऑपरेशन किया गया और 41 ये दहशतगर्द, ये हरामखोर जो थे, इनको जहन्नुम वासिल किया गया था। और उसके बाद अब तक जो इन्होंने हरकत की और 12 मुकामात पर, बलूचिस्तान के बड़े अहम मुकामात पर इन्होंने हमला किया, जिसमें बेगुनाह मज़दूर बलोच फैमिलीज़, बैंकों को और मुख्तलिफ ऐसे सिक्योरिटी फोर्सेस के जगहों को, थानों को निशाना बनाया और इनका ख़्याल था कि ये कब्ज़ा कर लेंगे। और ये शायद इनका मेरे ख़्याल से एक आखिरी बड़ा हमला नज़र आ रहा है हमें, और इनकी कमर टूटती जा रही है। सिक्योरिटी फोर्सेस अल्हम्दुलिल्लाह हम देख रहे हैं कि अपनी जानों का नजराना पेश करके अरसा दराज से दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ बलूचिस्तान के अंदर KPK के अंदर इन कार्रवाइयों में मसरूफ़ है और इनका ख़ात्मा किए जा रहे सैनिटाइजेशन ऑपरेशन जो है वो जारी है, IBO's ऑपरेशन हम जिनको कहते हैं। लेकिन अभी तक हमने ये देखा कि पुलिस, सिक्योरिटी फोर्सेस और बेगुनाह सिविलियंस जो हैं उनको बलोच अवाम को निशाना बनाया गया। और इसमें हमने ये देखा कि ख़वातीन को भी इस्तेमाल किया जा रहा है, जो कि अरसा दराज से BLA बशीर ब्रिगेड और इसके जो अहलकारों की तरफ से रिपोर्ट्स आ रही थी, जो दहशतगर्दी के लिए ख़वातीन को मजबूर किया जाता है और उनको शामिल किया जाता है घनौने अंदाज में, उनकी वीडियोस बना के, उनको ब्लैकमेल करके। तो ये भी हमें नज़र आया कि इसमें ख़वातीन भी शामिल थीं, उनकी डेड बॉडीज़ को भी हमने देखा जब इनको जहन्नुम वासिल किया गया। दहशतगर्द ख़ातून है या मर्द है, जेंडर डिस्क्रिमिनेशन इसमें नहीं होती। अब तो ये चीज़ बैरियर ख़त्म हो चुका है। वो जो एक सिंपैथी वोट और औरतों को आगे करके मारंग बलोच जैसे और इस तरह के BYC के लोगों का जो काम करके ये लोग सामने ला रहे थे, वो भी सारा ख़त्म हो गया है। लेकिन अब हम ये देख रहे हैं कि एक बड़ी तादाद में अल्हम्दुलिल्लाह सिक्योरिटी फोर्सेस ने ना सिर्फ इनके मज़मूम अज़ाइम जो थे उनको नाकाम बनाया और इन हमलों को नाकाम किया, बल्कि इन सब को जहन्नुम वासिल कर रहे हैं। अभी तक इनका पीछा जारी है और कुछ ऐसी इनकी हाइड आउट्स थी जहाँ पे जाके ये अपने आप को छुपाते थे इन पहाड़ों के इलाकों में, वहाँ भी ऑपरेशन चल रहा है। और अभी तक जिसे कह सकते हैं 160 के करीब के इत्तलात हैं कि ये हरामखोर जो हैं ये जहन्नुम वासिल हो चुके हैं। और इंशाअल्लाह पाकिस्तान की सालमियत के लिए हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस, हमारी आवाम और हमारी पुलिस सब सीना बसीना, जिसे कह सकते हैं ना कि एक दूसरे के साथ शाना बशाना खड़े हैं और सीना तान के इस मुल्क का दिफा करने के लिए सबसे आगे हम देखते हैं अपने सिक्योरिटी फोर्सेस को, वो मौजूद होती हैं। अब भारत की जानिब से ये फितनतुल हिंदुस्तान की ये कार्रवाई जो हमें नज़र आती है, बज़ाहिर तो एक बहुत बड़ा हमला था और नो डाउट इसमें कोई दूसरी राय नहीं है कि इन्होंने 12 मकामात पर जिस तरह हमला किया, पाकिस्तान की हुकूमत को, पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस को, पाकिस्तान की आवाम को चैलेंज किया। लेकिन जिस तरह बहादुरी से हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस ने इन फितनतुल हिंदुस्तान के ख़ात्मा किया और कर रहे हैं और उनके मज़मूम अज़ाइम जो थे नाकाम बनाए, उस पे हमें यही एक बात नज़र आती है कि पाकिस्तान के सपूत और पाकिस्तान के अफसरान, जवान, सिपाही और पाकिस्तान के सिक्योरिटी फोर्सेस के लोग जो हैं वो कभी भी अपनी जानों का नजराना पेश करने से दरेग नहीं करते और इस मादरे वतन की हिफाजत के लिए हमेशा सफ़े अव्वल में हमेशा आगे नज़र आए हमें, और उन्होंने ये कार्रवाइयाँ की। हम सलाम पेश करते हैं अपने सिक्योरिटी फोर्सेस के शहीदों को, उन जवानों को, उन मासूम लोगों को, उन मज़लूम मज़दूरों को, जिनको बलोच फैमिलीज़ को जिनको शहीद किया गया इस कार्रवाइयों के अंदर, और ये नापाक अज़ाइम जो थे दुश्मनों के वो नाकाम हुए अल्हम्दुलिल्लाह। और आइंदा भी ऐसे ही हम देखेंगे कि फितनतुल हिंदुस्तान सिंदूर 2 ऑपरेशन जो भारत की तरफ से इस दहशतगर्दी के रूप में और मज़मूम जिसे कह सकते हैं अज़ाइम के तहत पाकिस्तान के अंदर शुरू करवाया गया, इंशाअल्लाह ये बहुत जल्द इसका ख़ात्मा होगा। और जो अज़ाइम लेकर ये पाकिस्तान में दाखिल होते हैं
یہ کبھی بھی جسے کہہ سکتے ہیں کہ اپنے عزائم میں کامیاب نہیں ہو سکیں گے۔ ابھی ہم بات کر رہے ہیں وہ 41 جو دہشت گرد اس آپریشن سے پہلے ایک روز پہلے جو شدید کارروائی اور آئی بیوز آپریشن پاکستان کی جانب سے کیے گئے، سینیٹائزیشن آپریشن کیا گیا، اس کے اندر ہم نے یہی دیکھا کہ پاکستان نے بہت خوبی سے ان دہشت گردوں کو نہ صرف گولہ بارود کے ساتھ پکڑا، کچھ کو پکڑ بھی لیا ہے، کچھ کو مارا بھی ہے، اور جو حرام خور مارے گئے ہیں وہ تو جانب واصل ہو گئے، لیکن جو پکڑے گئے ہیں ان سے بہت اچھے جو نشاندہی ہوگی، ان کے چھپنے کی جگہوں کا پتہ چلے گا، ان کے نیٹ ورک کا پتہ چلے گا، اور اس کے بعد جس طرح ممکن ہو سکے گا ہماری سیکیورٹی فورسز مزید کارروائیاں کریں گی۔ اس سے قبل اگر ہم دیکھیں تو بلوچستان میں جو جہنم واصل کیے گئے 41 دہشت گرد تھے، اور اب ہم بات کر رہے ہیں تقریباً 160 کے قریب جو جہنم واصل ہوئے ہیں اس مذموم کارروائی کے بعد، تو یہ ایک بہت بڑا نیٹ ورک اور بہت بڑی جو مین پاور تھی ان کی، اس کو ان کو نقصان پہنچا ہے، اور ان کا تعاقبی آپریشن جو ہے وہ پہاڑوں میں جاری ہے جہاں پہ یہ چھپے ہوئے ہیں، اور جہاں سے چھپ کر یہ آتے ہیں اور حملہ کرتے ہیں، اور اس کے بعد یہ فرار ہو کے وہیں پہ چھپ جاتے ہیں۔ تو ان کے یہ ٹھکانے بھی اور ان کی جو کمین گاہیں ہیں ان کو بھی نشانہ بنایا جا رہا ہے، اور بہت جلد انشاءاللہ ہماری سیکیورٹی فورسز اور ہماری عوام کو اچھی خوشخبری ملے گی، اور اندازہ یہی ہے کہ یہ ان کے آخری جسے کہہ سکتے ہیں نا کہ حملے ہیں، اور اس کے بعد ان کے اندر اتنا دم خم نہیں ہے کہ مزید پاکستانی عوام اور پاکستانی افواج اور سیکیورٹی فورسز کے اوپر یہ حملے کر سکیں۔ اب یہ پیٹرن اگر آپ سمجھنے کی کوشش کریں تو دشمن کی جانب سے، ہندوستان کی جانب سے آپریشن سندور کی ناکامی اور شکست خوردہ ہونے کے بعد جو KPK اور بلوچستان کے اندر ان کی یہ کارروائیاں یہ اس چیز کی غمازی ہیں کہ بھارت اپنی شکست کا بدلہ لینے کے لیے اور اس کے لیے جو نقصان پاکستان کو پہنچانا چاہتا ہے، عدم استحکام کے لیے ہمیشہ سے کوششیں کرتا رہا ہے، اس کے اندر اس نے بھرپور سپورٹ کی ہوئی ہے ان دہشت گردوں کی، چاہے فتنۃ الخوارج ہوں یا فتنۃ الہندوستان کی بات کی جائے۔ اس وقت ان کی پوری ایجنسی، ان کے ساتھ رو کی بات کریں یا موساد کی بات کریں یا اور دیگر ایجنسیز جو ان کے ساتھ مل کر یہ ناپاک کھیل کھیل رہی ہیں پاکستان کے خلاف، ان سب کی بات کریں تو ان کو اب یہ فرسٹریشن لاحق ہو چکی ہے کہ وہ اپنی شکست کا بدلہ کیسے لیں اور پاکستان کو نقصان کیسے پہنچائیں، کیونکہ جتنا ہم نے ان کو نقصان آپریشن سندور میں پہنچا دیا، ایک ہزیمت کا سامنا ہے آج تک مودی سرکار کو اور بھارتی حکومت اور بھارتی افواج کو، بھارتی ایئر فورس کو، کہ وہ منہ اٹھانے کے قابل نہیں رہے۔ اب اس کا بدلہ وہ پاکستانی عوام اور پاکستان میں اس طرح کی دہشت گردی کروا کر لے رہے ہیں، اور یہ ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے کہ ہم کسی بھی طرح ان کے کسی مذموم عزائم میں، چاہے سیاسی طور پر، چاہے ہم کسی بھی سوشل میڈیا کے اندر ہوں یا کسی بھی انداز میں میڈیا کا کوئی سیگمنٹ ہو، ہمیں ان کے کسی ایجنڈے کو پورا کرنے کے لیے ان کا ساتھ نہیں دینا، چاہے وہ BYC ہو، چاہے وہ کوئی بلوچستان کی آواز بن کے اٹھے یا خوارج کی آواز بن کے اٹھے، تو ان کو ہمیں دیکھنا ہوگا سیاسی طور پر بھی، اور یہ عوام تیار ہے۔ اس عوام نے 10 مئی کو بھی اپنے افواج کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے ہو کے اس ملک کے دفاع میں پاکستان کی افواج کا ساتھ دیا، اور اب بھی پاکستان کی افواج کا ساتھ دینے کے لیے تیار ہے۔ میں چاہوں گا اجازت، اللہ نے کے مان۔